अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आलम इस्लाम के मुसलमानों के लिए खुशखबरी। बाबुल इल्म अनवारिया एजुकेशनल सोसाइटी के तहत चलने वाला इदारा जामिया अनवारिया के ज़ेर एहतमाम कुरान मजीद की तफसीर के अलावा हदीस शरीफ व फ़िक़्ह की मशहूर व मारूफ़ मुअतबर व मुसन्नद सिहा सित्ता को मिलाकर कुल 100 किताबों की वीडियो रिकॉर्डिंग का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। उसी की एक सुनहरी कड़ी जामे सुनन इब्ने माजा शरीफ का दर्स भी है, जो अल्हम्दुलिल्लाह जारी व सारी है। बयात सय्यदुश्शुहदा सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अर्ज़ाहु अन्ना। सबसे पहले अरबी इबारत पढ़ी जाएगी, फिर हदीस शरीफ का तर्जुमा किया जाएगा और मुख्तसर सी वजाहत की जाएगी ताकि अहकाम शरीयत समझने में आसानी हो और तमाम उम्मत मुस्लिमा उन अहकाम पर आसानी के साथ अमल पैरा हो सके। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो सुनने और सुनाने से ज़्यादा हमको अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। किताबुज़ ज़बाइह, ज़बीह का बयान, जानवर को किस तरह ज़बह करना चाहिए। और इस ज़िमन में सबसे पहले शुरू में अक़ीक़े का बयान आएगा और फिर जानवर को ज़बह करने के आदाब क्या हैं। छुरी को पहले ही अच्छी तरह तेज़ कर लेना चाहिए, छुरी मुंड नहीं होना चाहिए और एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह नहीं करना चाहिए और बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर कहकर ज़बह करना चाहिए। और आगे ये भी मसाइल आएंगे कि अगर धारीदार कोई चीज़ मिल जाए, छुरी दस्तयाब ना हो फ़ौरन, जैसे अगर कोई शिकार करे हलाल जानवर का, बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर कहकर तीर मारे या कुत्ते को छोड़े और फिर जानवर के अंदर अभी रूह हयात बाकी रहे तो उसको ज़बह करने के लिए अगर फ़ौरन छुरी ना मिले तो कोई तेज़ धारीदार चीज़ भी अगर मिल जाए, नोकीला पत्थर वगैरह, उससे भी ज़बह किया जा सकता है। लेकिन गला दबाकर ज़बह करने से, मार डालने से जानवर हलाल नहीं होगा। बाबुल अक़ीक़ती, हदीस नंबर 3162। हदथना अबू बकर इब्न अबी शैबत व हिशाम इब्न अम्मार क़ाला हदथना सुफ़यान इब्न उयैनह अन उबैदिल्लाह इब्न अबी यज़ीद अन अबीही अन सिबा इब्न साबित अन उम्मी कुर्ज़िन क़ाल समिअतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल अनिल ग़ुलामी शातानी मुतकाफ़िअतानी व अनिल जारियति शातुन। उम्मे कुर्ज़ रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, उन्होंने फ़रमाया मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना, लड़के की तरफ से 2 बकरियां काफ़ी हैं और लड़की की तरफ से 1 बकरी। अक़ीक़ा करना सुन्नत है, इसमें उलमा का इख्तिलाफ़ है। बाज़ उलमा अक़ीक़े को वाजिब कहते हैं, बाज़ मुस्तहब कहते हैं और बाज़ सुन्नत कहते हैं। जमहूर उलमा का मसलक ये है कि लड़का या लड़की तवल्लुद हो, पैदा हो तो 7वें दिन अक़ीक़ा करना ये मसनून है। सुन्नत ये है कि 7वें दिन अक़ीक़ा किया जाए और अगर सहूलत ना हो और इस्तिताअत ना हो तो ज़िंदगी भर में कभी भी अक़ीक़ा किया जा सकता है। अक़ीक़े का दर्जा फ़र्ज़ या वाजिब का नहीं है, हस्बे सहूलत हस्बे इस्तिताअत। अगर कोई वसात वाला है, मालो दौलत वाला है तो वो 7वें दिन अक़ीक़ा करे, यह सुन्नत है। और लड़का अगर हो तो उसकी तरफ से 2 बकरे ज़बह किए जाएँ और अगर लड़की हो तो 1 बकरी काफ़ी है। हदीस नंबर 3163। हदसना अबू बकर इब्न अबी शैबत हदसना अफ़्फ़ान व हदसना हम्माद इब्न सलमत अंबअना अब्दुल्लाह इब्न उस्मान इब्न खुज़ैम अन यूसुफ़ इब्न माहक अन हफ्सत बिनती अब्दुर्रहमान अन आयशा क़ालत अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नअक़्क़अ अनिल ग़ुलामी शातैनी व अनिल जारियति शातन। हज़रत सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, उन्होंने फ़रमाया हमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़के की तरफ से 2 बकरियां और लड़की की तरफ से 1 बकरी ज़बह करने का हुक्म फ़रमाया। अक़ीक़े में अक़ीक़ा करना सुन्नत है, बेहतर यह है कि 7वें दिन अक़ीक़ा किया जाए और अगर लड़का पैदा हो तो लड़के की तरफ से 2 बकरे ज़बह किए जाएं ताकि वो बकरे उसकी जान का फ़िदिया हो। और इसी तरह अगर लड़की पैदा हो तो उसकी तरफ से 1 बकरा ज़बह किया जाए। अक़ीक़ा करना सुन्नत है, यह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। और ख़ुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक़ीक़ा फ़रमाया था। फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी अपना अक़ीक़ा फ़रमाया, अपने अक़ीक़े की तजदीद फ़रमाई। तो इससे साबित होता है कि अगर किसी का बचपन में अक़ीक़ा हो जाए वो फिर दोबारा करना चाहे तो उसमें कोई मुज़ायक़ा हरज नहीं है। बस शर्त ये है कि ये सब काम जो सुन्नत हैं
اس کے لیے قرض لے کر یا لوگوں کے درمیان اپنی شان و شوکت بگارنے کے لیے خواہ مخواہ کی مصیبت میں پڑنا نہیں ہے، بلکہ شریعت میں آسانی ہے، یسر ہے، سہولت ہے۔ حسب سہولت اگر کسی کے پاس استطاعت ہے تو 7ویں دن عقیقہ کر دے، یہ بہتر ہے، مستحب ہے۔ اور لڑکے اور لڑکی کے بال کے وزن کی مقدار میں چاندی بھی خیرات کر دے، تاکہ لڑکا ہو یا لڑکی وہ تمام آفات اور بلیات سے محفوظ رہے۔ حدیث نمبر 3164 حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ حدثنا عبداللہ بن نمیر حدثنا ہشام بن حسان عن حفصة بنت سیرین عن سلمان بن عامر انه سمع النبي صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان مع الغلام عقیقة فاحرقوا عنه دما وامیطوا عنه الاذى۔ سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ یقیناً لڑکے کے ساتھ عقیقہ ہے، پس تم اس کی جانب سے خون بہاؤ اور گندگی کو، نجاست کو اس سے دور کر دو۔ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد گرامی ہے کہ لڑکا ہو یا لڑکی اس کی طرف سے عقیقہ کرنا چاہیے اور اس کی طرف سے خون بہانا چاہیے۔ یعنی لڑکا ہو تو 2 بکرے ذبح کرنا چاہیے، اور اگر لڑکی ہو تو 1 بکرا ذبح کرنا چاہیے، اور جو تکلیف ہے یعنی اس کو غسل دینا چاہیے، لڑکی کو صاف ستھرا کر دینا چاہیے غسل دے کر، اور اس کے بال نکال دینا چاہیے۔ وَأَمِيتُ عَنْهُ الْأَذَى سے مراد یہ ہے کہ 7ویں دن اگر عقیقہ کیا جائے تو 7ویں دن اس کے بال بھی مونڈ دیں، نکال دیں، اور بالوں کے برابر چاندی صدقہ کر دیں، خیرات کر دیں۔ حدیث نمبر 3165 حدثنا ہشام بن عمار حدثنا شعیب بن اسحاق حدثنا سعید بن ابی عروبۃ عن قتادۃ عن الحسن عن سمرۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال كل غلام مرتہن بعقیقتہ تذبح عنہ یوم السابع ویحلق رأسہ ویسمى۔ حضرت سمرہ رضی اللہ عنہ سے روایت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر لڑکا اپنے عقیقے میں گروی رکھا ہوا ہوتا ہے۔ جیسے گروی رکھی ہوئی چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے بغیر روپیے ادا کیے، ایسے ہی لڑکے کی بھی صحت اور سلامتی عقیقے سے مربوط ہوتی ہے۔ جس لڑکے کا عقیقہ کر دیا جاتا ہے 7ویں دن، وہ صحت اور سلامتی کے ساتھ رہتا ہے، آفات اور بلیات سے محفوظ رہتا ہے، لہٰذا عقیقہ کر دینا چاہیے۔ جیسے گروی رکھی ہوئی، رہن رکھی ہوئی چیز سے جب تک اس کے پیسے ادا نہ کر دیے جائیں اس وقت تک اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا، ایسے ہی لڑکا ہو یا لڑکی، ان کی صحت اور تندرستی اور سلامتی بھی عقیقے سے وابستہ ہوتی ہے، لہٰذا 7ویں دن جانور ذبح کیا جائے اس کی طرف سے، لڑکے کی طرف سے، اور اسی دن اس کے سر کے بال نکالے جائیں اور اس کا نام رکھا جائے۔ یہ والدین کی ذمہ داری ہے، یہ تربیت کا ایک پہلو ہے کہ والد پر یہ حق ہے کہ جب لڑکا یا لڑکی تولد ہو تو 7ویں دن استطاعت پیدا ہو تو 7ویں دن اس کی طرف سے عقیقہ کرے، بکرا یا بکرا ذبح کرے، لڑکا ہو تو 2 بکرے ذبح کرے اور لڑکی ہو تو 1 بکرا ذبح کرے، اور سر کے بال نکالے اور اس کا اچھا نام رکھے۔ حدیث نمبر 3166 حدثنا یعقوب بن حمید بن کاسب حدثنا عبداللہ بن وہب حدثنی عمرو بن الحارث عن ایوب بن موسیٰ انہ حدثہ ان یزید بن عبد المزنی حدثہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال يعق عن الغلام ولا يمس رأسه بدم۔ یزید بن عبد سے روایت ہے، انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لڑکے کی طرف سے عقیقہ کیا جائے، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، لڑکے کی طرف سے عقیقہ کیا جائے، لیکن اس کے سر میں خون نہ لگایا جائے۔ جیسے دور جاہلیت میں یہ طریقہ رائج تھا کہ جس جانور کو ذبح کیا جاتا عقیقے میں اس کا خون بچی کے سر کو لگایا جاتا تھا۔ یہ دور جاہلیت کا طریقہ ہے، اس سے بچو، ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جانور کو ذبح کر دینا ہی کافی ہے۔ اس کی دعائیں وغیرہ بھی عقیقہ کے بیان میں غالباً اہل خدمت شرعیہ کی ریکارڈنگ میں یہ بیان بھی ریکارڈ کیا جا چکا ہے کہ بکرے کو ذبح کرنے سے پہلے جو دعا پڑھنا ہے، بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کر بھی ذبح کر دے تو کافی ہے، لیکن لڑکا یا لڑکی ہو تو اس کے حساب سے دمہ بدمہ، یعنی جانور کی جو چیزیں، یہ جانور کو ذبح کر کے جو طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے، جانور کے خون کے بدلے اس لڑکے کا خون، اس کے جان کے بدلے اس کی جان، اور اس کے بال کے بدلے اس کے بال، اس طرح کے الفاظ ہیں کہ اس طرح بچہ تمام آفات اور بلیات سے محفوظ اور مأمون ہو جاتا ہے۔ تو عقیقے میں جانور کو ذبح کرنا ہے، لیکن جانور کا خون بچے کے سر کو یا جسم کے کسی حصے کو لگانا یہ درست نہیں ہے۔
دور جاہلیت میں یہ طریقہ تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا۔ حدیث نمبر 3167، باب الفرعۃ والعتیق۔